बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सैयद फैसल शकील है। शरीफुल्लाह उर्फ जाफर, ये कौन है जिसको पाकिस्तान ने अमेरिका के हवाले कर दिया गया है? ये कब गिरफ्तार हुआ? किसने इसको पकड़ के जेल में डाला था और ये जेल तोड़ के भी भागा? इस हवाले से आपको ब्रीफ करेंगे और साथ साथ ये कि पाकिस्तान की फौज के लिए, पाकिस्तान की हुकूमत के लिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए और इमरान खान साहब के लिए ये जो हैंडिंग ओवर है शरीफुल्लाह की, जो आईएस खुरासान पाकिस्तान चैप्टर जिसको कहा जाता है, इससे आईएस जो इस्लामिक स्टेट अगेन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सैयद फैसल शकील है। शरीफुल्लाह उर्फ जाफर, जिसको पाकिस्तान ने अमेरिका के हवाले किया है, और ये 26 अगस्त 2001 को जब अमेरिकी फोर्सेस यहां से इनखला कर रही थी अफगानिस्तान से, 170 से जायद अफगानियों को और 13 यूएस जो सोल्जर्स हैं उनको इन्होंने मारा था, और 2 सुइसाइड बॉम्बर्स थे और मुतादिद गनमैन थे। ये शरीफुल्लाह कौन है? ये कब पकड़ा गया? इसको किसने पकड़ के जेल में डाला था और ये जेल से कैसे भागा था? इसके ताल्लुकात किस किस के साथ थे? इस हवाले से आपको ब्रीफ करेंगे, और साथ साथ ये कि ये जो गिरफ्तारी है जो पाकिस्तानी अफवाज की मदद से, आईएसआई की मदद से अमल में लाई गई है, दोनों यूएस मिलिट्री और पाकिस्तान मिलिट्री और खित्ते में जो अमन की कोशिशें हैं या दहशतगर्दी के खिलाफ कोशिशें हैं, उसके लिए क्या मायने रखती हैं? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब के लिए क्या मायने रखती हैं? इसके अलावा जो उमूमी तौर पर हम पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी के वाकयात देखते हुए आ रहे हैं, उसके ऊपर क्या असर इसका पड़ सकता है? और बन्नू का वाकया, क्या बन्नू का वाकया इससे जुड़ा हुआ है? क्योंकि कुछ लोग ये चहमगोइयां कर रहे हैं कि जी इस शख्स के, शरीफुल्लाह के पकड़े जाने के बाद बन्नू का वाकया जो है वो अमल में आया। तो बन्नू के वाकये के हवाले से थोड़ा सा आपको अपडेट कर दें। 16 खवारिज जो हैं वो मारे गए हैं। इसके अंदर 5 जो हमारे सिपाही हैं, सोल्जर्स जो हैं, वो शहीद हुए हैं। इसके अंदर बहुत खौफनाक किस्म का, ऑर्गेनाइज्ड किस्म का हमला था, जिसमें तकरीबन 6 सुइसाइड बॉम्बिंग हुई हैं, जिसमें खुदकुश बमबारों ने बाहर की आउटर वॉल जो है उसको गिराया बन्नू कैंट में, और दाखिल हुए 4 लोग उसके अलावा खुदकुश बमबार थे इनमें, जिनको टैकल किया गया, जिनको हलाक किया गया, और उन्होंने जानी नुकसान भी किया। मस्जिद भी एक इसके अंदर, उसको भी नुकसान पहुंचा। एक रेजिडेंशियल बिल्डिंग थी, उसको नुकसान पहुंचा, और मुताद्दिद लोग जख्मी हैं और सिविलियंस की कैजुअल्टीज भी हैं इसके अंदर। पहले शरीफुल्लाह जो कि आईएस खुरासान पाकिस्तान चैप्टर, यानी कि इस्लामिक स्टेट खुरासान का जो पाकिस्तान का चैप्टर है, ये उसका मेन कैरेक्टर था। इसकी गिरफ्तारी जो है वो अफगान इंटेलिजेंस फोर्सेस अमल में लेकर आए थे, और इसको 2019 में पकड़ा गया था, और 2019 में पकड़ के इसको जेल में डाला गया था। और इसने जो इन्वेस्टिगेटर्स इससे बातचीत करते रहे हैं, उन्होंने ये भी बताया, इंकशाफ किया है कि इसने ये एबी गेट का हमला, जो कि जिसमें अफगान शहरी और यूएस सोल्जर्स जो हैं मारे गए थे, वो जेल में बैठ के प्लान किया था। तालिबान के आने के बाद ये जेल से भाग गया था, एंड ही वाज ऑन द रन। और इसके बाद यूएस सेंट्रल इंटेलिजेंस जो कमांड है, यूएस सेंट्रल कमांड है, उसके चीफ जो जनरल फ्रैंक मैकेंजी ने इस हमले के फौरी बाद कहा था कि हम सोएंगे नहीं, हम 24/7 मॉनिटर करेंगे कि ये किसने किया है, और हम उसको पकड़ के दम लेंगे। लेकिन ये कामयाबी जो है डोनाल्ड ट्रंप साहब के हिस्से में आई है, और डोनाल्ड ट्रंप साहब ने कांग्रेस के अपने पहले एड्रेस के अंदर ये खबर जो है उनको दी है कि शरीफुल्लाह जो कि अमेरिका का मुजरिम है, उसको पकड़ लिया गया है और वो एक्स्ट्राडाइट किया जा रहा है, इस वक्त अमेरिका आ रहा है। और उसके हवाले से डोनाल्ड ट्रंप साहब ने बहुत खुशी का इजहार किया, और साथ उन्होंने कहा कि हमारे लिए बहुत ज़बरदस्त मोमेंट है। उन्होंने ये भी कहा कि जो फैमिलीज़ हैं, जो 13 सोल्जर्स मारे गए थे इस हमले के अंदर, उनसे उन्होंने बजाते खुद बात की है, और उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप साहब को मुबारकबाद दी। और डोनाल्ड ट्रंप साहब ने पब्लिकली, ये बड़ी बात है, पाकिस्तान को मुबारकबाद दी है, इसके ऊपर पाकिस्तानी हुकूमत को मुबारकबाद दी है,
اور جو آپریشن کی ڈیٹیلز ہیں وہ میں ابھی آپ سے شیئر کرتا ہوں کہ یہ کیا ہوا اور کیسے ہوا. یہ جب نئے سی آئی اے کے ڈائریکٹر جان ریڈکلف آئے تو اس وقت انہوں نے آئی ایس آئی چیف لیفٹیننٹ جنرل عاصم ملک صاحب کے ساتھ بات کی اور انہوں نے کہا کہ ہمیں اس شخص کو پکڑنا ہے, اور یہ ہی واز آن دا رن, بھاگا ہوا تھا اس وقت. اس کے بعد میونک سیکیورٹی کی میٹنگ ہوتی ہے, وہاں پہ فالو اپ کیا جاتا ہے, وہاں پہ یہ اعادہ امریکیوں کی طرف سے دہرایا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ اس شخص کو پکڑنا ہے. اور حال ہی میں کچھ انٹیلیجنس اس کے حوالے سے شیئر کی گئی جس میں اس کو بتایا گیا, پاکستانی کاؤنٹر پارٹس کو بتایا گیا کہ ان کی پوزیشن کیا ہے. پاکستان کی ان سرحدی علاقوں کے اندر پاک افغانستان بارڈر کا نام لیا جا رہا ہے, لیکن جو سورسز کلیم کر رہے ہیں وہ بلوچستان کے بارڈر ریجن سے شریف اللہ کی گرفتاری کے حوالے سے کلیم کر رہے ہیں. تو جب ان کو انٹیلیجنس ایجنسیز سی آئی اے کی طرف سے آئی ایس آئی کو ٹپ ملی تو پاکستان کی طرف سے ایک ریڈنگ ٹیم, آئی ایم شور کہ اس کے اندر جو کاؤنٹر ٹیررزم کو زیادہ ڈیل کرتے ہیں, جس میں ہمارا ایس ایس جی شامل ہے, اسپیشل سروسز گروپ, اس کے لوگ ہوں گے, وہ کمپائل کی گئی, اس کو بنایا گیا اور اس کو بھیجا گیا, جس نے بڑی جانفشانی سے ساتھ جا کے یہ آپریشن کیا. یہ آپریشنز آسان آپریشنز نہیں ہوتے اور اس کے اندر جانے کا خطرہ بھی ہوتا ہے, کیونکہ یہ جو لوگ ہیں جس طرح کا شریف اللہ ہے, ان کو بام بنانے کی, مختلف ویپنز استعمال کرنے کی, اور عموماً یہ اکٹھے نہیں ہوتے. تو کس قسم کی ریڈ تھی, سرپرائز ریڈ تھی, اور اس کو گرفتار کیا گیا. کیا اس کے ساتھی بھی تھے؟ اور جو ڈیٹ اس کی دی جا رہی ہے, جو ابھی آپ نے خبروں کے اندر شاید نہیں پڑھی ہوگی, وہ فیبروری مڈ کے اندر یہ آپریشن ہوا ہے. تو خبر جو ہے ڈونلڈ ٹرمپ نے ابھی کانگریس کے خطاب کے اندر اس کو بریک کیا ہے اور اس کو اپنی بڑی انہوں نے کامیابی گردانا جاتا ہے. اور ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کے مختلف جو آفیشلز ہیں, جس کے اندر اٹارنی جنرل ہیں, سی آئی اے کے ڈائریکٹر ہیں, وہ ٹویٹس کر رہے ہیں کہ یہ ہم نے بڑا کام کر لیا. اور اس کے ساتھ ساتھ جو انڈیپینڈنٹ آبزرورز ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان اور امریکی ملٹری کے درمیان, یا ان کی انٹیلیجنس ایجنسیز کے درمیان, یا ایڈمنسٹریشنز کے درمیان, یہ ایک نئے کوآپریشن کا سورج جو ہے وہ طلوع ہوا ہے, اور یہ کوآپریشن اب جاری رہے گا. اور اس میں جو پاکستان کے اندر اس وقت دہشت گردی کے واقعات ہو رہے ہیں, بہت شدید میرا خیال ہے ضرورت ہے کہ طالبان جو امریکی اسلحہ استعمال ہو رہا ہے, جو ٹی ٹی پی جس کے پاس ایکسس ہے, اس کے حوالے سے بھی کوششیں کی جائیں. لیکن یہ دوسری طرف جو ہے وہ امیدوں کے اوپر پانی بھی پڑتا ہوا نظر آ رہا ہے, اور اس میں پاکستان تحریک انصاف والے شامل ہیں. اور اگر آپ نے سٹیٹمنٹ دیکھی ہو کے پی کے چیف منسٹر صاحب کی, تو وہ فرما رہے ہیں علی امین گنڈاپور صاحب کے حکومت کا تو دھیان ہی کہیں اور پھنسا ہوا ہے. یہ دیکھیں نا, بنو والا حملے کو انہوں نے استعمال کرتے ہوئے یہ کہا ہے کہ ساری جو انرجی ہے اس وقت آپ لوگوں کی, وہ تو حکومت کی پی ٹی آئی کو توڑنے کے اوپر, ان کے کریک ڈاؤن کے اوپر لگی ہوئی. اور یہ دیکھیں ملک کا سیکیورٹی کے حوالے سے کیا حال ہو رہا ہے. ایک چھوٹی سی گزارش اور میں کر دوں, کل وزیر اعظم صاحب فرما رہے تھے کہ جی دہشت گردی ختم کیے بغیر ہم ملک کے اندر خوشحالی نہیں لے کر آ سکتے, اور اس وقت بنو حملہ جو ہے وہ ساتھ ساتھ ہو رہا تھا. تو دونوں خبریں ساتھ ساتھ لگی ہوئی تھیں. تو جو خطرات ہیں اس کے حوالے سے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ کافی پریشان کن صورتحال ہے اس وقت ہماری سیکیورٹی کو لے کر. اب اس میں جو امید کی کرن کا جو اظہار کیا جا رہا ہے وہ یہ کیا جا رہا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ تو کھری کھری سناتے ہیں. انہوں نے یورپ کو جو ہے وہ اپنی پالیسیز کی وجہ سے, یا جو وہ بلیو کرتے ہیں کہ انہیں کام کرنا ہے, اس کی وجہ سے انہوں نے یورپ کو جو ہے ناراض کر دیا. یورپ علیحدہ ہو گیا, انگلینڈ علیحدہ ہوا. زیلنسکی کے معاملے کے اوپر آپ نے دیکھا کہ وہاں پہ زیلنسکی صاحب فوراً اس کے بعد جو ہے 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ گئے, جہاں پہ ان کا وزیر اعظم صاحب نے, برطانوی وزیر اعظم سٹارمر صاحب نے استقبال کیا اور ان کو بلینز آف ڈالرز جو ہیں وہ پرومس کیے. تو یورپ اور امریکہ جو تھے وہ بالکل ٹرمپ صاحب کو کوئی اس کے اندر آر نہیں ہے, یا ان کو کوئی ڈر خوف نہیں ہے اس حوالے سے. بالکل سیدھی کھری کھری باتیں جو ہیں وہ سنا کے
पीछे होते हैं, और आज भी उन्होंने खरी खरी सुनाई, और वो खरी खरी तारीफ थी जो उन्होंने पाकिस्तान की हुकूमत की है और इस ऑपरेशन की है जिसमें इस शख्स को पकड़ा गया है। अब ये जो शरीफुल्लाह है, इसने 2016 में आईएस खोरासान पाकिस्तान चैप्टर को ज्वाइन किया था, और शहाब अल मुहाजिर जो कि मेन आईएस खोरासान के लीडर है, उनके साथ इनके करीबी ताल्लुकात थे। और मैंने जैसे आपको पहले बताया कि 2019 में पकड़ लिया गया था, उसके बावजूद ये साहब जो हैं जेल से भाग निकले थे, और उसके बाद 2001 में ये हमला हुआ एबी गेट के ऊपर। हामिद कारजाई एयरपोर्ट जिसको कहा जाता है, और उसका एक हिस्सा जो है उसको एबी गेट का नाम दिया गया है, जहां पे यूएस सोल्जर्स मामूर थे सिक्योरिटी देने पे। बन्नू हमले के हवाले से मैंने कहा था थोड़ा सा मैं आपको ब्रीफ करूंगा। कुछ लोगों का ख्याल है कि ये उससे कनेक्टेड हो सकता है, लेकिन जो आईएसपीआर की तरफ से स्टेटमेंट आई है उसमें खवारिज का जिक्र किया गया। खवारिज फितना, ये उनको रेफर टीटीपी के हवाले से रेफरेंस दिया जाता है, और उसी की तरफ मेरा ख्याल है ये रेफरेंस दिया गया है, क्योंकि मिड फरवरी के अंदर ये कहा गया है कि ये अरेस्ट हुई थी। इसलिए मेरा नहीं ख्याल है कि ये ताल्लुक जो है इसका उससे जोड़ा जा सकता है। जो टीटीपी इस वक्त ऑन द रोल है, या जो पाकिस्तान के ऊपर हमले कर रही है, ये शायद उसी की कड़ी है। तो फिलहाल इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।